हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व यअबुदून मिन दूनिल्लाहि मा ला यमलिकु लहुम रिज़्क़न मिनस समावाति वल अर्दि शैअन व ला यस्ततीऊन फला तज़रिबू लिल्लाहिल अम्साल, इन्नल्लाहा यअलमु व अंतुम ला तअलमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रिज़्क़ के मुताल्लिक़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस आयत करीमा के अंदर एक जामे उसूल भी मुरत्तब किया और रिज़्क़ हासिल करने का एक बेहतरीन नुस्खा और अमल भी गोया के बतला दिया कि रिज़्क़ अल्लाह की नेमतों में से एक बहुत बड़ी नेमत है। जब इंसान के पास रिज़्क़ नहीं होता तो फिर इंसान कुफ्र की तरफ चला जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि रिज़्क़ की कमी जो है इंसान को कुफ्र के करीब पहुंचा देती है। इंसान अपना अकीदा छोड़ देता है, इस्लाम से दूर हो जाता है और अकाइद से दूर हो जाता है और गैरुल्लाह से मांगना भी शुरू कर देता है और मखलूक पे यकीन अपना मजबूत कर लेता है कि अल्लाह के अलावा फलां फलां भी मुझे मुश्किलें हल कर सकते हैं। अल्लाह ने यहाँ नफ़ी की है और बाज़ औक़ात कुरान पाक की एक तरतीब है कि जो नफ़ी की आयात है ना, जो जिसमें अल्लाह ताला इनकार कर रहे हैं किसी अकीदे सोच फ़िक्र की, वो ज़्यादा ताकतवर होती हैं बनिस्बत असबात वाली आयात के। यह आयत बड़ी पुरतासीर वजीफा है अल्लाह से रिज़्क़ लेने का। यानी अल्लाह खुश किस बात पे होते हैं? आपसे अगर कोई पूछे कि अल्लाह की ज़ात खुश किस बात पे होते हैं, एक है कि आप अल्लाह के कुरान की आयत पढ़ रहे हैं जिसमें अल्लाह की तारीफ है, उस पर अल्लाह खुश होता है, मानते हैं हम ये बात। अल्लाह को अपनी तारीफ पसंद है। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि शेर खुदा अली उल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मुझे फरमाया कि अल्लाह की तारीफ किया करो ज़्यादा, अल्लाह को अपनी तारीफ पसंद है। इसलिए अल्लाह ने सूरह अल्हम्दुलिल्लाह से कुरान का आगाज़ किया और वहाँ भी तारीफ है, और जहाँ इख्तिताम किया रब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास, वहाँ भी अल्लाह की तारीफ है। तो तारीफ वाली आयात जो है ये अल्लाह को ज़्यादा पसंद है। लेकिन ये उसूल है एक अल्लाह को अपनी तरफ मुतवज्जे करने का। लेकिन इससे ज़्यादा जो एक और उसूल बयान किया वो भी हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का है, जिसमें अल्लाह की कुदरत है और अल्लाह के गैर की नफ़ी है। वो आयात ज़्यादा ताकतवर हैं और अल्लाह की मदद लेने का ज़रिया है। अब यहाँ चूँकि अल्लाह के गैर की नफ़ी है, आयत है रिज़्क़ की, लेकिन अल्लाह ने फरमाया वयाबुदून मिन दूनिल्लाह, और ये इबादत करते हैं अल्लाह को छोड़कर, मांगते हैं, सजदा करते हैं, झुकते हैं अल्लाह को छोड़कर किसी के आगे। माला यमलिकु लहुम रिज़्क़ा, जो इख्तियार ही नहीं रखते रिज़्क़ देने का। यानी कोई भी दरख्त है आप उसके आगे झुक जाएं, कोई कब्र है उसके आगे झुक जाएं, कोई जिंदा मुर्दा है उसको आप सजदा कर लें, क्या वो रिज़्क़ दे देगा? क्या है किसी का अकीदा जी शऊर का? लेकिन इंसान है ना। मैं अभी नेपाल गया, मुझे उन्होंने कहा जी यहाँ तो 32 करोड़ खुदा हैं इनके, चूहे की इबादत करते हैं, कछुए की इबादत करते हैं, मगरमच्छ को सजदा करते हैं, कीड़ों को सजदा करते हैं, सांप को सजदा करते हैं, जिसमें थोड़ा सा खैर देखते हैं कहते हैं यह हाजत रवा है। तो इंसान कुछ भी बना सकता है। अल्लाह ने कहा माला यमलिकु लहुम रिज़्क़ा, ये इख्तियार ही नहीं रखते, इनके पास मलकियत ही नहीं है, ये लाइसेंस ही नहीं है कि ये आपको रिज़्क़ दें। क्यों? कि माला यमलिकु लहुम रिज़्क़म मिनस समावाति वल अर्ज़, चलो इधर नहीं तो उधर, तो उधर नहीं तो उधर नहीं, रिज़्क़म मिनस समावाति वल अर्ज़ि शैया, ये जमीन और आसमान में एक इतना भी रिज़्क़ देने की ताकत नहीं रखते। कोई इंसान, कोई बशर, कोई मखलूक, कोई जिन, कोई इंस, कोई फरिश्ता, कोई अव्वल कोई आखिर ताकत रखता है कि वो अपनी ताकत से किसी को दे? नहीं। इख्तियार किसके पास है? अल्लाह के पास। हम जब ये कहते हैं ना कि हमारे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजे महशर शफाअत करेंगे, ये अकीदा है मुसलमानों का, यानी है ना? तो इस शफाअत का मतलब क्या है? शफाअत सफारिश को कहते हैं।
حضور کس کی سفارش کریں گے؟ امت کے گناہگاروں کی، کہ ان کو جنت میں داخل کیا جائے۔ تو سفارش کون کرتا ہے؟ جو مختار نہیں ہوتا۔ اب بادشاہ سفارش کرے گا کسی کی؟ سفارش وہ کرے گا جس کے پاس اختیار والے سے سفارش کرے گا۔ اللہ کے رسول بتا رہے ہیں کہ میں شفاعت کرنے والا ہوں، لیکن مختار کون ہے؟ اور سفارش کرنے والے نبی سب سے افضل ہیں، اور ان کی سفارش رد نہیں ہوگی، ان کا مرتبہ اتنا زیادہ ہے۔ لیکن ایک آیت بتا دی، ایک لفظ بتا دیا کہ مختار اللہ ہے، سفارش میں کروں گا، شافی میں ہوں۔ مرتبہ بتا دیا، کوئی نہیں اللہ کے سامنے بول سکے گا میرے علاوہ۔ پھر یہاں فرمایا مالا یملک لہم رزقا من السماوات والارض شیئا، زمین و آسمان میں اتنی شے بھی، ایک ذرہ بھی کوئی اختیار نہیں، کسی کے پاس کوئی طاقت، یہ مالدار ہو، بڑے سے بڑا کوئی بزنس مین ہو، بڑے سے بڑا کوئی وزیر ہو، بڑے سے بڑا کوئی انسان کیوں نہ ہو، وہ خود محتاج ہے، اس کے آگے ہاتھ نہ پھیلائیں، اس کے سامنے رونا نہ روئیں، اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے، وہ بھی آپ کی طرح محتاج ہے۔ اس کو اللہ نے مال دے کر جتنا پریشان کیا ہوا ہے، شاید آپ غریب ہیں تو آپ کو نہیں کیا ہوگا۔ ہمیں پتہ ہے نا، ہمارے پاس آ کے جب روتے ہیں، میں مال والوں کی رونا آپ کے سامنے بتاؤں تو آپ شکر کریں کہ آپ تو بڑے خوشی میں ہیں، آپ رات کو کتنے آرام سے سوتے ہیں، سوتے ہیں نہیں سوتے؟ مالدار نہیں سوتے اس طرح، وہ خالی ان کی ٹھاٹ باٹ ہے دیکھنے میں، ان میں 10% خوش ہوں گے، 90% پریشان ہے، اور غریبوں میں 90% خوشحال ہیں، زندگی میں اپنی زندگی جی رہے ہیں، کوئی انہیں خوف خطر نہیں ہے۔ تو یہ اللہ ایک لفظ بتا رہے ہیں، مالا یملک لہم رزقا من السماوات والارض شیئا۔ اچھا، ولا یستطیعون، ان کے پاس قدرت ہی نہیں ہے، استطاعت ہی نہیں ہے۔ اب جس کی استطاعت نہیں ہے، اب دیکھو بکاری بھی کتنا تیز ہوتا ہے کہ جب کسی عام آدمی کو دیکھتا ہے تو اس سے بھیک نہیں مانگتا، بڑی گاڑی والے سے بھیک مانگتا ہے نا، وہ دیکھتا ہے کسی کی استطاعت بھی تو ہو نا مجھے دینے کی۔ وہ اتنا سمجھدار ہے، اور بندہ ہو کے سمجھدار نہیں ہے، بکاریوں سے مانگ رہا ہے، جو خود مانگنے والے ہیں، جو خود محتاج ہیں اللہ کے، جو خود اللہ سے لینے کے محتاج ہیں۔ تو بکاری کو کبھی دے سکتا ہے؟ تو یہی تو آج سمجھ نہیں آ رہی۔ اللہ نے صاف کہا کوئی طاقت، پھر لوگ مثالیں دیتے ہیں، یہ ہے وہ ہے، چرب زبانی۔ اللہ نے اگلا جملہ صاف کہہ دیا، مکہ کے مشرکوں، اللہ کی توحید میں کسی مثالوں کو نہ دو، فلا تضربوا للہ الامثال، مت بیان کرو اللہ کے ساتھ کوئی مثالیں کو جی اللہ کا مشیر ہے، اللہ کا وزیر ہے، اللہ ان کی موڑتا نہیں، اللہ ان کی ٹالتا نہیں، اللہ ان کے بغیر چل نہیں سکتا، یہ اللہ کے وزیر ہیں، یہ اللہ کے مشیر ہیں، وہاں ایک ہے، یہاں یہ اس کے سارے معین مددگار ہیں۔ اللہ نے کہا نہ، یہ غلط مثالیں نہ دو، فلا تضربوا للہ الامثال ان اللہ یعلم، اللہ وہ جانتا ہے، وانتم لا تعلمون، تم نہیں جانتے۔ اب جملہ ختم ہو گیا، اللہ نے بات ختم کر دی کہ پتہ یہ چلا کہ جب بھی مشکل آئے، پریشانیاں آئیں تو کس سے مانگے؟ اللہ سے۔ رزق کون دیتا ہے؟ اللہ، حاجت روا، مشکل کشا۔ اب یہاں جو آیت رزق لینے کی، یہ اتنی مضبوط آیت ہے کیونکہ اس میں آپ اللہ کی قدرت کو بیان کر رہے ہیں اور اللہ کے غیر کی نفی کر رہے ہیں۔ آپ کلمہ کیوں ہے؟ کلمہ پڑھ کے سیدھا جنت کیوں ہے؟ کہ کلمہ میں پہلے نفی ہے نا، پہلے نفی ہے پھر اثبات ہے۔ اب اللہ نے پہلے نہیں کہا الا اللہ، نہیں، الا اللہ بعد میں ہے، پہلے آپ نے کیا کہنا ہے؟ لا الہ، کوئی کچھ نہیں ہے الہ، مشکل کشا، حاجت روا۔ نفی جس جملے میں ہوگی اور اثبات ہوگا وہ اللہ کے ہاں طاقتور ہو جائے گا۔ اب ایک بار جس نے کلمہ پڑھ لیا اس پہ جنت یقینی ہو گئی۔ تو اس آیت میں نفی بھی ہے، اثبات بھی ہے کہ کوئی کچھ نہیں دے سکتا۔ رزق کون دیتا ہے؟ اللہ۔ یہ دونوں چیزیں اس میں آ گئی نا، کلمے میں بھی دونوں چیزیں ہیں۔ اب اس لیے کلمہ طاقتور ہے، جملہ چھوٹا سا ہے۔ ابو جہل کو کہا بھائی ایک بار پڑھ لے کیا ہوتا ہے، اس نے کہا نہ تمہیں نہیں پتا اس میں کیا طاقت ہے۔ وہ عربی تھا نا، جانتا تھا اس کے معنی کو۔ ہم تو کہہ، ہم میں سے کوئی ہوتے تو 100 بار کلمہ پڑھ لیتے، لیکن مکہ کا وہ جو ہے کافروں کا جرنیل تھا، بدبخت تھا، لیکن اس نے خالی زبان سے کلمہ نہیں پڑھا کہ جب تک میرے اندر نہ اترے میں کیوں پڑھوں، دکھلاوے کے لیے کیوں پڑھوں۔ اس بات میں کفر میں بھی وہ سخت تھا حالانکہ۔ تو اس آیت میں اللہ نے طاقت رکھی ہے۔ یہ آیت سورہ نحل کی ہے اور آیت نمبر 73 ہے۔
इस आयत करीमा को कोई इंसान भी रिस्क थोड़ा सा सामने रखे, कोई भी रिस्क खाने पीने का कोई भी चीज हो वो अपने पास रखे और इस आयत को 11 बार पढ़ के दुआ करे, रोज ये अमल कर ले, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला एक तो उसका खात्मा ईमान पर करेंगे, दूसरा मौत तक उससे रिस्क कम नहीं करेंगे, उसे मोहताज किसी का नहीं बनाएंगे और उसे रिस्क वसी मिलेगा। इसमें असबात भी है, नफी भी है। और ये जब आपका दिल चाहे करें, आप रोजाना खाना सामने रख के पढ़ सकते हैं, 11 बार पढ़ लें, कोई चीज खाने की रख लें, इंशाल्लाह खुश्क रख लें, पक्की पकाई रख लें, कोई भी चीज रख के पढ़ेंगे, आप यकीन इस पर रखें कि अल्लाह के अलावा कोई नहीं दे सकता। अल्लाह से मांगे, इंशाअल्लाह रिस्क मिलेगा। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।